अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बहन है निशहत सौदागर इंडिया से, वो कहती हैं अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, क्या पान मसाला ले जाने पे पाबंदी है? कि जो पान है बेसिकली फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको ये बता दूं, मैंने ज़िंदगी में कभी पान खाया भी नहीं है और मुझे पान के बारे में पता भी नहीं है कि इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स कौन कौन से। मोटी मोटी चीज़ें हैं जो मैं जानता हूँ, कत्था होता है, एक पत्ता होता है, कत्था होता है, चूना होता है। तो ये दो चार चीज़ें हैं जो मैंने देखी हुई है पान बनते हुए। डेफिनेटली इसी मुआशरे में रहते हैं तो कभी गुजरते हुए किसी शॉप पे रुकते हुए कोई चीज़ लेते हुए देखा कि पान बनता कैसे है, तो उस प्रोसेस में इन चीज़ों का तारुफ है, लेकिन खुद कभी पान इस्तेमाल नहीं किया, इसलिए मुझे पान मसाला और पान के इंग्रेडिएंट्स का नहीं पता। दूसरी बात है, एक पान मसाला होता है जो हमें पैकेट में मिलता है, जो शॉप से भी मिलता है, जिसका नाम ही खैर पान मसाला होता है। ठीक है, ये दो डिफरेंट चीजें, आई डोंट नो दोनों में से आपने किसका पूछा, मैं आपको दोनों की डिटेल्स बता देता हूँ। देखिए, जहां तक ताल्लुक है पान का, जिसके अंदर ये कत्था और ये चूना और ये पता नहीं क्या क्या डालते हैं, तो इनके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं आई डोंट नो कि उनकी इंटेंसिटी क्या है, उनके अंदर कोई बेहोशी वाली चीज होती है नहीं होती, नशे वाली चीज होती है नहीं होती, क्योंकि पान की भी डेफिनेटली बहुत सारी अकसाम होंगी, जो लोग खाते हैं वो ज्यादा बेहतर बता सकते हैं। तो इसलिए जो है पान मसाला या पान के बारे में बेहतर ये है कि आप एहतियात करें, साथ ना ही लेके जाएं। खुदा न खासा आपको अपने मुल्क के एयरपोर्ट पे या जद्दा एयरपोर्ट पे, मदीना एयरपोर्ट पे परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, और वहां पे जो लैंग्वेज का डिफरेंस है उसकी वजह से बाज़ दफ़ा हाजी साहब जो है वो अपना मकसद और अपनी डिटेल्स उन लोगों से शेयर भी नहीं कर पाते हैं। वो अरबी में बात करते हैं, आप लोगों ने उर्दू में करनी है, इंग्लिश में करनी है, हिंदी में करनी है, किसी भी लैंग्वेज में करनी है, तो उनको समझाना बड़ा मुश्किल होता है। सपोज करें आप कुछ ना कुछ हद तक अरबी जानते हैं और आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू उनको बताने में कामयाब भी हो जाते हैं, तो उनकी तरफ से फिर जो क्रॉस क्वेश्चनिंग होनी है उसकी हमें समझ नहीं है कि वो पूछ ही क्या रहे हैं। तो इसलिए बेहतर है कि आप पान मसाला और इस तरह की जो चीजें हैं वो साथ ना लेके जाएं। पिछले दिनों एक हाजी साहब ने पूछा था कि वो चीनी और नमक साथ लेके जाना चाहते हैं, वो भी आई थिंक इंडिया से ही थे, तो मैंने उस पर एक वीडियो प्रॉपर शूट की थी, आप वो जरूर देखिएगा कि नमक और चीनी लेके जाना कैसा है। तो नमक और चीनी मना नहीं है, लेके जा सकते, इसमें क्या प्रॉब्लम है? चीनी पे तो पूरी दुनिया में कहीं पाबंदी नहीं, ना नमक पे पाबंदी है, इसमें तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन नमक और चीनी दोनों ऐसी चीजें हैं कि अगर आपके बैग में होंगी, आपका बैग बंद भी होगा, उसके ऊपर आपने प्रॉपर रैपिंग भी करवाई होगी, तो एयरपोर्ट पे जब वो कन्वेयर बेल्ट पे गुजरेगी या वो आपकी मशीन से गुजरेगी जिसके अंदर स्कैनिंग होती है चीजों की, तो वो एक सस्पिशियस चीज नजर आएगी, क्योंकि उसकी जो हैयत है, उसकी जो शक्ल है, वो उन चीजों से मिलती है जो एयरपोर्ट पे अलाउ नहीं है। एंटी नार्कोटिक्स वाले फिर आपको वहां पे रोकेंगे, मतलब होना तो कुछ भी नहीं है, वो निकालेंगे, चेक करेंगे तो कहेंगे आप जाए, लेकिन आपका वक्त तो जाया होगा ना, बैग आपका खोलेंगे, आपकी रैपिंग फाड़ेंगे, टाइम जाया होगा। इसलिए मैंने उन हाजी साहब को कहा था कि आप मदीना मुनव्वरा जाएं, मक्का मुकरमा जाएं, वहां से नमक और चीनी खरीद लें, इसमें क्या प्रॉब्लम है? और नमक और चीनी कौन से इतनी ज्यादा क्वांटिटी में आजकल हमने यूज करना होता है। ठीक है, इसी तरह आपने जो पान मसाला लेना है, जो भी पान खाते हैं या अगर कोई खाता है, तो ये पान और मसाला ये सब चीजें वहां से भी जाके मिल जाती हैं, मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा से भी आपको मिल जाएंगी। ठीक है, मिलेंगी कहाँ पे, ये आपने पहले से इंफॉर्मेशन लेनी है, क्योंकि बहुत सारी चीजें वहां पे वो आम शॉप्स पे नहीं मिलती, उसकी कोई मखसूस दुकानें होंगी, जैसा कि सिगरेट है। अब यहाँ हमारे पाकिस्तान से बहुत सारे लोग मुझे कॉल करते हैं, जी मैं सिगरेट के इतने डंडे लेके जा सकता हूँ, इतने डिब्बे लेके जा सकता हूँ। मैं उनको कहता हूँ, अल्लाह के बंदो, चंद दिनों के लिए इतने मुबारक जगह पे, इतने मुकद्दस सरजमीन में, एक पाक सरजमीन में एक नेक काम करने के लिए आप जा रहे हैं, और सिगरेट के डंडे आपने साथ लेके जाने हैं, तो आप इसको छोड़ क्यों नहीं देते? तो फिर ऐसा होता है कि कुछ लोग बताते हैं कि उनकी एडिक्शन इतनी ज्यादा है कि वो नहीं छोड़ सकते, वो 3 हफ्ते पे अगर बिलफर्ज छोड़ते हैं तो उनके लिए वो प्रॉब्लम बन सकती है, बीमार हो सकते हैं। आई डोंट नो, मेडिकली जो डॉक्टर्स हैं वो ज्यादा बता सकते हैं कि सिगरेट जो लोग परमानेंटली पीते हैं, जिनकी एडिक्शन है, वो लोग अगर सिगरेट छोड़ते हैं तो उस पर क्या, वैसे हजारों लोग सिगरेट छोड़ ही देते हैं, कुछ भी नहीं होता है। वो लोग ये काम करते हैं, हर मुल्क में ऐसे इदारे बने हुए हैं जो सिगरेट्स और तंबाकू नोशी और ये पता नहीं क्या क्या चीजें हैं, उनका नशा जो लोग करते हैं उनको छिड़वाते हैं। जो सिगरेट पीते हैं वो जाके उनसे मिले कि भाई मैं सिगरेट पीता हूँ, मुझे बताएं कि मैंने 1 महीना मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा की मुअत्तर और मुअम्बर खुशबूदार फजाओं में गुजारना है, उन प्यारी फजाओं में, उन पाक फजाओं में गुजारना है। तो मैं नहीं चाहता मैं वहां पे अपने सिगरेट का धुआं फैलाऊं, मैं वहां पे सिगरेट पीऊं, और वैसे भी आप सिगरेट पियेंगे मुंह से स्मेल आएगी। मुझे नहीं पता पान खाने से मुंह से स्मेल आती है या नहीं आती, लेकिन सिगरेट पीने से आती है। तो जब आप सिगरेट पियेंगे, स्मेल आएगी, तो फिर तो आप वैसे मस्जिद ही नहीं जा सकते, तो वो तो मस्जिदुल हराम है। अगर कोई पान खाने से भी स्मेल आती है बिलफर्ज, तो फिर तो आपको बदरजा उला एहतियात करनी चाहिए, क्योंकि आप वैसे किसी भी मस्जिद में अगर आपके मुंह से स्मेल आती है, जिस्म के किसी भी हिस्से से स्मेल आती है, तो जब तक आप इसको रिमूव नहीं करेंगे, उसको खत्म नहीं करेंगे, तब तक आप मस्जिद में नहीं जा सकते। शरी हुक्म है। जी हाँ, ये जो लोग प्याज खाते हैं या इस तरह की कोई चीजें खाते हैं कच्ची,
ان کو منع ہے وہ مسجد میں نہیں جا سکتے جب تک کہ وہ اپنے منہ کو صاف نہیں کر لیتے. جب ایک مسجد میں جانے کے لیے آپ کو پیاز اور لہسن اور ایسی چیزیں کھا کے منہ صاف کر کے جانا پڑتا ہے تو مسجد الحرام، مسجد نبوی شریف، روضہ رسول، تو وہاں تو بہت زیادہ ادب، بہت زیادہ احترام کی ضرورت ہے. تو یہ اگر پان مسالہ وغیرہ میں اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے منہ سے اسمیل آتی ہے، اس طرح کا کوئی ایشو ہے، تو پھر آپ اس سے بھی اوائڈ کریں. تو بہرحال مجھے نہیں معلوم اسمیل آتی ہے یا نہیں آتی، جو لوگ کھاتے ہیں ان کو پتا ہوگا، مجھے پتا، لیکن میں آپ کو احتیاطاً کہوں گا کہ کوشش کریں کہ ایسی چیزیں جن کے انگریڈینٹس کا آپ کو نہیں نہ پتا وہ ساتھ نہ لے کے جائیں. جو لوگ میڈیسن لے کے جاتے ہیں میں ان کو بھی منع کرتا ہوں، بلکہ میڈیسن پہ تو میں نے ایک ویڈیو بھی شوٹ کی تھی، آپ دیکھیے گا. ٹھیک ہے، میڈیسن پہ جس میڈیسن کے بارے میں آپ کو کنفرمیشن نہیں ہے، کسی پراپر ڈاکٹر سے پرسکرپشن آپ نے نہیں بنوائی ہے اور اس کی 1 by 1 ٹیبلٹ کا آپ کو نہیں پتا کہ یہ نشے والی ہے، نہیں ہے، نیند والی ہے، سونے والی، وٹس ایور کیا ہے، تب تک آپ نے کیری نہیں کرنی، اور کسی کی تو بالکل بھی نہیں لے کے جانی. وہاں سے ہر چیز مل جاتی ہے. تو اس لیے جو پان مسالہ ہے تو یہ آپ ویسے اگر اس میں کوئی ایسا انگریڈینٹ نہیں ہے جس کی وجہ سے ایئرپورٹ پہ پریشانی ہو یا ویسے وہ آپ کا ٹائم وہاں پہ ضائع کرے تو پھر آپ اس کو کیری کر سکتے ہیں، پھر کوئی حرج نہیں ہے. اور اگر اس کی وجہ سے منہ سے اسمیل وغیرہ یا اس طرح کی کوئی ایشوز نہیں ہے، جو لوگ پان کھاتے ہیں ویسے میں نے ان کو دیکھا ہے کہ وہ بار بار اس کو منہ میں چباتے رہتے ہیں، تو چباتے اور پھر تھوکتے ہیں بار بار. جب وہ چبانا ہوتا ہے بار بار یا تھوکنا ہوتا ہے بار بار تو یہ ایک ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہوتا ہے نا. آئی ڈونٹ نو، آدھا گھنٹہ لگتا ہے، 20 منٹ لگتے ہیں یا کتنا ٹائم لگتا ہے. تو وہاں پہ تو اس مقدس مقام پہ تو آپ نے اللہ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کریں، درود شریف کثرت سے پڑھیں. یہ بیسیکلی ہوتا ہے کہ مسلمان ہوتا ہے نا، جو مومن ہوتا ہے وہ حریص ہوتا ہے. جیسے دنیا میں کسی دوسرے ملک میں جا کے یہاں اگر آپ کو 1 لاکھ روپے مل رہا ہے، وہاں آپ کو 1 کروڑ روپے اگر ملے گا تو بندہ فوراً وہاں شفٹ ہوگا، نہیں مجھے فوراً چاہیے. اور وہاں پہ جتنا بھی ٹائم ہو اس کا ہوگا وہ میکسیمم وہاں سے پیسے اکٹھا کر کے پھر واپس آئے گا، کیونکہ ٹائم تھوڑا ہوگا اور اس کو 1 گھنٹے کے 1 کروڑ روپے مل رہا ہے مثال کے طور پہ. تو جب آپ حرم شریف جائیں گے نا تو وہاں پہ آپ کو لمحے پہ کروڑوں نیکیاں مل رہی ہوں گی. ایک بار آپ نے سبحان اللہ کہا تو وہ 1 لاکھ بار سبحان اللہ کہنے کے برابر ہوگا. اور اگر رمضان المبارک میں ہوگا تو پھر اس کی تو فضیلت بہت بڑھ جائے گی. تو اگر ہم پان چباتے رہیں گے، پان سپاری کھاتے رہیں گے، پان مسالہ کھاتے رہیں گے، سگریٹ پیتے رہیں گے تو قیمتی ٹائم وہاں پہ کل ہوگا. حدود حرم کے اندر کوشش کریں میکسیمم ٹائم آپ کا نیند میں گزرے، عبادت نہیں کرے، نیند میں گزرے تاکہ آپ کی صحت ٹھیک رہے. اس کے بعد عبادت میں 2 ہی کام وہاں پہ ہونے چاہیے. بہرحال جو پان مسالے کے بارے میں آپ نے پوچھا ہے اس کی ڈیٹیلز میں نے آپ کو ایک جنرل پرسپیکٹو میں بتا دی ہے کہ اگر اس میں کچھ سسپیشیس چیزیں ہوتی ہیں، انگریڈینٹس ایسے ہوتے ہیں جس کا آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کے اندر کیا کیا ڈالا ہوتا ہے تو پھر آپ وہ ساتھ کیری نہ کریں. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کو پریشانی ہوگی، یہ ہوگا، میں یہ کہتا ہوں آپ کا ٹائم ضائع ہو سکتا ہے ایئرپورٹ پہ. کوئی وہاں پہ آپ کو آدھا گھنٹہ روک سکتا ہے، کوئی گھنٹہ روک سکتا ہے، کوئی 2 گھنٹے روک سکتا ہے. خواہ پریشانی، رش ہوتا ہے نا، آپ صرف اکیلے تو نہیں وہاں پہ گئے ہوتے نا. جدہ ایئرپورٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، پوری دنیا سے فلائٹس آ رہی ہیں، پھر وہاں کے رولز بڑے اسٹرکٹ ہیں. چھوٹی سی سسپیشیس چیز بیگ میں نظر آ گئی، ایویں پریشان کر دیں گے، سائڈ پہ بٹھا دیں گے. کرتے کچھ نہیں ہے. حج کے دنوں میں ایک حاجی صاحب تھے کہ بیگ سے سگریٹ زیادہ نکل آئے تھے. آئی تھنک سو ان کی کوئی مخصوص کوانٹٹی ہے، اتنے میں آپ لے کے جا سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں آپ لے کے جا سکتے. وہ شاید زیادہ ہوں گے. تو انہوں نے سگریٹ والے بندے کو 9 گھنٹے بٹھایا، کہا کچھ بھی نہیں ہے، کوئی مطلب جیل میں نہیں بھیجا، کچھ بھی نہیں ہوا، بس اس کو 9 گھنٹے انہوں نے ایئرپورٹ پہ بٹھائے رکھا تھا. اب 9 گھنٹے اس کے ویسٹ ہوئے. وہ پاکستان سے گیا تھا، کتنا لمبا سفر کر کے گیا، حالت احرام میں. تو انہوں نے 9 گھنٹے اس کے وہاں پہ ضائع کیے. اس کے بعد وہ عاد ہو گیا مکہ میں، لیکن آتے ہی وہ عمرہ نہیں کر سکا تھا، سویا تھا، ریسٹ کیا تھا اسی حالت احرام میں بیچارہ. اس کے بعد وہ عمرہ وغیرہ کر کے آیا تھا. بہرحال آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کسی بھی ایسی چیز سے بچنا ہے جو سسپیشس ہو، ٹھیک ہے، جو آپ کے لیے ایئرپورٹ پہ ٹائم کلنگ کا سبب بن سکے. میں یہ نہیں کہتا پریشانی والی سے تو ہم نے بہت زیادہ بچنا ہے نا، ٹائم کلنگ والی سے بھی بچنا ہے. اللہ تعالی ہم سب پہ فضل فرمائے، رحم فرمائے، بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے، بار بار خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی روضہ شریف پہ حاضر ہو کے درود و سلام پڑھنے کی سعادت نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.